Assalamu alaikum and welcome to Rise, which is brought to you by the Orange Tree Foundation in partnership with the Surti Foundation. और आज की पॉडकास्ट में हम बात करेंगे फाइनेंशियल मैनेजमेंट अगर मैं बोलूँ तो शायद वो एक बहुत ही स्पेसिफिक टॉपिक हो जाएगा, लेकिन वी गोइंग टू टॉक अबाउट द मनी हैक्स. ओके, और ये मैं कोई बैठ के अपने भाषण या अपना कोई मैं बयान या आवाज़ नहीं दूंगा. यहाँ पे हम आप ही के कुछ दोस्तों से आपकी मुलाकात कराएंगे. हमारे जो ऑडियंस है नेचुरली वो भी मेरी तरह उम्र रसीदा तो नहीं होगी, यंग जेनजी हमारा ये प्रोग्राम देख रहे होंगे. सो उन्हीं से ही हम बात करेंगे उनके मनी हैक्स के हवाले से. हमारे पास 3 ब्रिलियंट यहाँ पे हमारे OTF स्कॉलर्स मौजूद हैं. कुछ पढ़ रहे हैं, कुछ अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में जो है वो कदम रख चुके हैं. तो आइए ज़रा इनसे इनके मनी हैक्स के बारे में जानते हैं. इसमें हम बात ये करेंगे कि जी पैसे सेव कैसे करते थे दौरे तालिब इल्मी में जिस वक्त तालीम चल रही थी. कौन सी अच्छी आदतें, कौन सी बुरी आदतें पड़ गई, कौन सी अच्छी आदतें जो अभी भी अपनाई हुई हैं, कौन सी बुरी आदतें जिनसे जान छुड़ाना चाहते हैं. बहुत मज़ा आने वाला है इस डिस्कशन में. मुख्तसर बात लेकिन बड़ी जामे होगी. इट्स गोना बी प्रीटी कॉम्प्रिहेंसिव. आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू दैट. और इन तीनों का जो है ना हम पहले आपका तारुफ भी कराते हैं. सबसे पहले तो मेरे साथ मौजूद हैं अनस यहाँ पे. अनस खान, अपना तारुफ ज़रा कराइए. So अस्सलाम वालेकुम अदिल भाई. सबसे पहले तो थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी. दिस इज़ अनस खान एंड करंटली आई एम वर्किंग एज असिस्टेंट मैनेजर फाइनेंस एट यूबीएल इंश्योरेंस लिमिटेड. एंड इफ़ आई टॉक अबाउट माई एजुकेशनल बैकग्राउंड, सो आई डिड माई BBA इन फाइनेंस फ्रॉम ज़ैबिस कराची इन 2024. सो दिस इज़ जस्ट ब्रीफ ओवरव्यू ऑफ माई. यानी नौकरी का पहला साल अभी चल रहा है. या मज़ा आ रहा है काम में? यस, बस सोच के जवाब दिया. हाँ, मज़ा आ रहा है. यस, नहीं आई एम एंजॉयिंग द वर्क. शुरू में होता है, मैं बताऊं ज़रा धचका लगता है आके इनिशियली. बाद में आपको अंदाज़ा होता है कि ज़िंदगी यही है. ठीक है, टेंशन ना लें. उनके बराबर में बैठी हुई है सोहा. अस्सलाम वालेकुम सोहा, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी. मैं हूँ सोहा और करंटली आई एम वर्किंग इन सोशल मीडिया मैनेजमेंट एंड एजुकेशन मैंने IVS से किया. आई ग्रेजुएटेड इन कम्युनिकेशन डिज़ाइन एंड आई अभी रिसेंटली ग्रेजुएटेड. तो मेरा भी मतलब पहला साल है काम करने का एंड इट्स गोइंग गुड. मज़ा आ रहा है, एंजॉय कर रही हैं. यही करना चाहती नहीं जब आप IVS में पढ़ती थी? ऑनेस्टली तब तो आई मीन काफ़ी ख्वाब वो होते हैं, बट व्हेन यू गेट इनटू योर प्रैक्टिकल लाइफ एकदम से, तो इट्स लाइक एवरीथिंग इज सो बिग. यू डू व्हाट यू गेट एंड स्लोली आप बिल्ड करते हो फिर वहाँ से. ब्रिलियंट. और सोहा के साथ बैठे हुए हैं सरान अली. कैसे हैं आप? ठीक, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह. थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी दिल भाई. सो मेरा नाम सहरान है और करंटली जो है मैं ज़ाउद्दीन से अपना बैचलर्स ऑफ साइंस इन नर्सिंग कर रहा हूँ. ऑल्थो मैं स्टूडेंट हूँ, लेकिन मैंने जो है साथ में मेरे पास जो है फ्रीलांस के प्रोजेक्ट्स भी जो है आई एम डूइंग दैट. और दिसंबर में मैंने जो है फुल टाइम एज अ रोल भी जो है एज अ की अकाउंट एग्जीक्यूटिव एट RexD मैंने निभाया था, जिसमें जो है मैंने ऑटोमोटिव इंडस्ट्री में काम किया था. वेरी नाइस. और ये नर्सिंग की तरफ आने का कैसे रुझान हुआ? एक्चुअली पेशेंट केयर को मुझे लाइक उसमें मेरा बहुत ज़्यादा पैशन है एंड आई वांट टू डू के जो है मैं कुछ डिफरेंस लेकर आऊँ किस पेशेंट के लाइफ में. दैट्स व्हाई आई जॉइन नर्सिंग. ज़बरदस्त. बड़े कंपैशन चाहिए होता है इस या काम के लिए. एग्जैक्टली. देखने से बड़े एंड बीइंग अ मेल नर्स तो और कंपैशन चाहिए इस सोसाइटी में जहाँ पे नज़र भी नहीं आते मेल नर्स ज़्यादा. खवातीन ही ज़्यादा नज़र आ रही होती है. नर्स का कभी सोचा भी तो खातून ही जहन में आती है. एग्जैक्टली. तो वो फीमेल डोमिनेटेड सेक्टर है, लेकिन अब जो है थोड़ा बेहतरी आ रही है एंड मेल्स आर कमिंग इनटू दिस सेक्टर. दैट्स वंडरफुल. सरान, वेरी नाइस टू सहरान, राइट? या वेरी नाइस टू हैव यू गाइज हियर. सो गाइज चलो डिस्कशन का आगाज़ करते हैं. पहले तो तुम दोनों से जो एक सवाल मैं करूँगा कि अभी सहरान पे भी वैसे अप्लाई होता है, इसने भी काम करना तो शुरू कर दिया है. पहली तनख्वाह जब आई क्या एहसासात थे अनस? क्या एक्सप्लेन द फीलिंग, राइट? अच्छा, अगर इसको 2 पार्ट में मैं डिवाइड करना चाहूँगा. बेसिकली फर्स्ट सन का ऑफिशियली जॉब तो ऑब्वियसली वो ग्रेजुएशन के बाद स्टार्ट की, वो एक अलग था. बट जब व्हेन आई वाज इन माय सेकंड ईयर इन ज़ैबिस, सो उस वक्त शुरू के ईयर में क्योंकि काफ़ी हसल हुआ करता था और जाहिर सी बात है मैनेज करना मनी को इतना आसान नहीं था, क्योंकि शुरू में फैमिली ज़्यादा स्पॉन्सर कर सकती थी फ़ीस को, और तो फिर ख़ुद के लिए कुछ करना पड़ा तो स्टार्ट की टीचिंग. अच्छा, तो एक काम करते हैं, सवाल को चेंज करते हैं. मुझे तुम सबसे बात करके अंदाज़ा हो रहा है कि ड्यूरिंग योर स्टूडेंट टाइम यू गाइज वर हैविंग अ साइड हसल, ऑल 3 ऑफ यू. लेट्स टॉक अबाउट दैट फर्स्ट. तो तुम्हारा साइड हसल, तुमने टीचिंग शुरू कर दी क्या? कहाँ पढ़ा रहे थे, क्या कर रहे थे? सो स्टार्ट होम ट्यूशन पढ़ाया कम्प्लीटली. मैंने होम ट्यूशन पढ़ाया जिसके अंदर मैंने अपना कोर पकड़ा हुआ था अकाउंटिंग इन फाइनेंस में. मुझे ऐसा लगता था कि मैं अच्छा हूँ. और मैंने स्टार्ट तुम्हारी वजह से अकाउंटिंग और फाइनेंस में हो गई. सो शुरू से अकाउंटिंग इन फाइनेंस रही है. सो जो मेरे पहले स्टूडेंट रहे वो मेरे दोस्त हैं, उनको ही मैंने पढ़ाया. नालायक दोस्तों को पढ़ाया. नालायक दोस्तों को पैसे देते थे वो? बिल्कुल देते थे. गुड यार, ये सब महीने की फीस माफ कर दे. दोस्त नहीं है, वो वाला सीन नहीं था. नहीं, वो वाला सीन नहीं था. शुरू में होता था बट उसके बाद नहीं होता था. खैर, तो स्टार्टिंग वहाँ से हुई थी कि टीचिंग से उसके बाद ज्वाइन करना शुरू किया, तो उससे ही महीने की
اخراجات کو پھر مینیج کرتے تھے. تو اس طریقے سے پھر یونیورسٹی لائف چلتی تھی. زبردست. اور OTF کی سپورٹ واز آلسو یا دیئر. OTF کی سپورٹ واز آلسو دیئر. ٹھیک ہے. اینڈ سوہا واٹ واز یور سائڈ ہسل؟ مائی سائڈ ہسل واز اینیمیشن. کیونکہ میں کمیونیکیشن ڈیزائن کی اسٹوڈنٹ ہوں تو اس میں میں نے میڈیا میجر کیا ہے. اس میں آئی لرن اینیمیشن. بٹ میں نے لائک بفور آئی ہیڈ اسٹارٹیڈ دا میجر پراپرلی ان IVS میں نے اینیمیشن خود ہی مطلب نا سیکھ لی تھی. تو میرا ایک دوست تھا, ہی ہیڈ اے ڈیزائن اسٹوڈیو, ہی ہیڈ سم اینیمیشن گگز اینڈ آل, ہی ریچڈ آؤٹ ٹو می اینڈ میں نے بولا کہ آئی گیو اٹ اے شاٹ. اور اسی میں نے سیکھ بھی لیا, میں نے کر بھی لیا. اس سے مجھے کافی اور بھی گگز ملے تھے, تو دیٹ واز لائک ویری انٹرسٹنگ. صحیح. اینڈ جب وہ پھر میجر شروع ہوا تو I was like, oh, I already know all of the basics and everything. So that was like, you know, ٹیچر کو کہا میں سکھاتی ہوں, آپ کو پتا کیا ہے, میں تو کام کر کے آئی ہوں مارکیٹ میں. پلس پوائنٹ مجھے مل گیا تھا. That's wonderful. And was it making good money to you? Honestly, at the time, yes, it was pretty good. ٹھیک. اور آپ کا سوال یہ تھا کہ like how did the first salary feel? Yeah. وہ سوال میں نے منسوخ کر دیا تھا, لیکن you can answer of course. Yeah, fine. اچھا, یہ والا از لائک کیونکہ my family didn't live in the city, تو I was in the city for IVS. Okay. تو my first salary it went to my rent. تو مجھے ایک وہ سکون مل گیا تھا کہ چلو صحیح ہے, یہ ہو گیا, now we know like you know. فیملی کہاں ہوتی ہے آپ کی؟ میری فیملی حیدرآباد, کراچی میں. صحیح. تو آپ یہاں پہ رینٹ پہ رہ رہی تھیں اور پہلی سیلری آئی اور آپ نے کہا اب میں خود رینٹ پے کیا کروں گی. ویری نائس. ایک اکمپلشمنٹ والی فیلنگ آئی ہوگی. بہت انڈیپینڈنس اینڈ اکمپلشمنٹ والی فیلنگ. ویری نائس, ویری نائس. اور میں تو ویسے بھی کہتا ہوں کہ فائنینشیل مینجمنٹ از آل اباؤٹ انڈیپینڈنس. سن رہی تھی نا ابھی؟ بالکل. چلیں جی جناب والا, آپ نے تو پہلے ہی بتا دیا تھا سوال کہ میں نے دسمبر میں کام کرنا شروع کیا سارا. واٹ واز اٹ؟ سو بیسیکلی بیفور دا دسمبر ورک میں نے جو ہے لائک 2023 تھا تب میں نے جو ہے موک پیپرز بنائے تھے. تو میری فرسٹ سائڈ ہسل وہی تھی کہ میں نے موک پیپرز بنا کے جب بیچے تھے تو وہاں سے میں نے کس چیز کے لیے بنا کے بیچے تھے؟ یہ یونیورسٹی کے انٹرنس ٹیسٹ کے لیے بنائے تھے, اور میں نے وہاں سے تقریباً میں نے 5,000 to 6,000 کمایا تھا. سو اٹ واز مائی فرسٹ ہسل. اینڈ دین اس کے بعد جو ہے چھوٹے موٹے پروجیکٹ جس میں CV بنانا, کچھ جو ہے ایڈیٹنگ وغیرہ کر کے دے دینا, یہ سب چیزیں ہوتی رہی. اینڈ دین دسمبر میں جو ہے میں نے ایز اے فل ٹائم رول کیا, اور وہاں پہ میرا ایز اے کی اکاؤنٹ ایگزیکٹو کا رول تھا ایٹ ریگزی. تو وہاں پہ جو ہے لائک کلائنٹ مینجمنٹ اینڈ کلائنٹ کے جو ہے اسٹریٹجک سیلز. یہ کیا ہے؟ اٹس ایکچولی آٹوموٹیو انڈسٹری. تو ہوتا یہ کہ وی لائک ایکچولی ایکسپورٹ دا کارز فرام جاپان. جاپان سے ہم کار منگواتے ہیں, اینڈ دین یا ایگزیکٹلی, اینڈ دین جو ہے ہم پورے لائک ادر پارٹ آف دا ورلڈ پہ ہم جو ہے ایکسپورٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو اٹس لائک جمائکا وغیرہ, گیانا میں ایسی جو کنٹریز ہوتی ہیں جہاں پہ یہاں رات اور وہاں صبح ہو رہی ہوتی ہے. تو میں نے ایز اے نائٹ شفٹ وہاں پہ کام کیا تھا. تو اس طریقے کا میرا رول تھا. تو یہ گائز آئی تھنک وٹ آئی ہیو ہرڈ فرام یو گائز از ایکچولی کوائٹ انسپریشنل کہ پڑھائی بھی چل رہی ہے اپنی, نیچرلی تو OTF سپورٹ اپنی جگہ تھی, لیکن تم سب کچھ نہ کچھ کما ضرور رہے تھے, اور ماشاء اللہ it was you were making good money. اچھے پیسے بن رہے تھے. It was 50 plus مہینے میں بنا رہے تھے, یعنی اپنی سیمسٹر وغیرہ اور کافی سارے خرچے گھر کے تو پورے کر لیتے ہو گئے اس طرح. دس از ونڈرفل. سو اگر میں تم تینوں سے ایک سوال مختصر سا پوچھوں کہ کوئی اپنی فائنینشیل مینجمنٹ, اور تم اگر ایڈوائس بھی کرنا چاہو جو باقی آپ کے آئی وڈ سے ینگر اسکالرز یہ دیکھ رہے ہوں یا جنرل اسٹوڈنٹس یونیورسٹی کے دیکھ رہے ہوں, کوئی ایک پرٹیکولر ایڈوائس انس تم اگر دینا چاہو فائنینشیل مینجمنٹ کے حوالے سے, منی مینجمنٹ کے حوالے سے, تو وہ کیا ہوگی؟ I would say straight forward, learn about compounding and investing. کیونکہ کمپاؤنڈنگ کو اگر کوئی سمجھ گیا نا تو بلیو می وہ آج سے 10 سال بعد یا 15 سال بعد جب بھی جہاں وہ کھڑا ہوگا وہ یہ کہے گا کہ آئی وڈ پروبیبلی دا بیسٹ ڈیسیژن آئی ہیو ایور میڈ. کمپاؤنڈنگ اگر وہ سر دیتے, کمپاؤنڈنگ شاید آپ کو 5 سال کے اندر شاید وہ رزلٹ نہ دکھائے, مے بی شاید 7 سال کے اندر نہ رزلٹ دکھائے, بس جب کمپاؤنڈنگ 10 سال کے بعد جو ہر ایک گزرتے ہوئے سال کے اوپر جو اپنا امپیکٹ دکھائے گا نا, اس کو دیکھ کے آپ بہت امیز ہو جائیں گے. تو میں یہی بولوں گا کہ اسٹارٹ لرننگ اباؤٹ کمپاؤنڈنگ اور انویسٹنگ. بالکل ایسے کمپاؤنڈنگ از کالڈ دی ایٹھ ونڈر آف دا ورلڈ. ایبسلیوٹلی جاتا ہے. تو تم یعنی اب جو بھی سیلری ماشاءاللہ کما رہے ہو تو اپنی تم انویسٹمنٹ بھی کر رہے ہو اور سیونگز وغیرہ بھی پراپر چیک کر رہے ہو. ایسے ہی ہے وہ آپ کو ہی فالو کرتا ہوں میں 80-20 رول سے. تھینک یو سو مچ. 20% آپ یا ایگزیکٹلی, بس ہوتا یہ ہے کہ پہلے 80% نہیں نکلتا, پہلے 20% نکلتا ہے سیلری فار انویسٹنگ. یعنی وہ ہمیشہ وہ کہتے ہیں نا کہ یور سیونگ شوڈ بی دی فرسٹ expense of the month. Yeah, exactly. You're living that thing, Anas. Well done, shabash. یہ بہت اسمارٹ لڑکا ہے. ٹھیک ہے, سیکھو ان سے کچھ. So tell me about your money hack یا your advice in fact جو تم ینگ اپنے فیلوز کو دینا چاہو. My advice, it would be very different from Anas کیونکہ تو he's from a financial background, I'm from like a creative art background. تو مطلب
while यूनिवर्सिटी में जब काम कर रही थी मैं while studying and everything, तो obviously उस वक्त आप एक certain amount earn करते हो which is like जो आपकी यूनिवर्सिटी expenses और दूसरे खर्चों में चला जाता है. तो saving is definitely like one of the biggest things that every student should do. होता नहीं है इतना at that point obviously because you're not earning as much, आपके इतने खर्चे होते हैं, but definitely like even if you're doing like short term saving, वो future में आपको बहुत help करता है. आप even if you're saving for like 2 months 3 months में जाके maybe if you didn't get a gig, if you needed money for something else, तो वो आपके लिए वो होगा. तो saving is definitely something that every young person should focus on. या बट एक चीज़ मैं वैसे बड़ा क्लैरिटी के साथ बताऊँ मैं आपको, ये अगर सोचना कि पर्सनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट फॉर समवन हु स्टडीड फाइनेंस और अकाउंटिंग, नहीं, दिस इज़ रॉन्ग. इट्स फॉर एवरीवन. इट्स वेरी सिंपल. आई मीन इट्स अ वेरी ब्यूटीफुल बुक, द साइकोलॉजी ऑफ मनी. कभी मौका मिले पढ़ने का, मॉर्गन हाउसल, उसके बिल्कुल स्टार्ट में उसने ये बात बोली है दैट इट्स अ सॉफ्ट स्किल. ये कोई हार्ड स्किल नहीं है. इट्स नॉट अ हार्ड साइंस के आपको उसके लिए कोई डिग्री चाहिए होती है. एंड आई कैन टेल यू विद माई ओन बिकॉज आई प्रोवाइड फाइनेंशियल कंसल्टेंसी टू अ लॉट ऑफ पीपल. आई मीट अ लॉट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स, supposedly the kings of finance. दे नो जीरो अबाउट इन्वेस्टमेंट्स. उन्हें कुछ नहीं. वो अच्छी बुक कीपिंग कर लेंगे, उन्हें अकाउंटिंग बहुत अच्छी आती होगी, उन्हें इन्वेस्टमेंट्स के बारे में कुछ नहीं पता होता. जीरो सेविंग्स के साथ बैठे हुए होते हैं वो लोग. सो अगर आप एक ग्राफिक डिज़ाइनर भी हैं, यू कुड बी अ वेरी स्मार्ट सेवर एज वेल. ठीक है जी जनाब. ओके, सो एज अ स्टूडेंट मेरी तो ये राय है कि जितना आप पैसे जमा कर रहे हैं, तो ये मेरे लिए हैक काम किया था और मुझे लगता है कि दूसरे स्टूडेंट्स के लिए भी करेगा कि जो भी आप मनी सेव कर रहे हैं वो मुझे ऐसा लगता है कि डिजिटल अकाउंट्स में सेव करना चाहिए एज़ कम्पेयर टू कि आप फिज़िकली सेव करें. इससे ऐसा होता है कि लाइक अगर फिज़िकली पैसे पड़े होते हैं, जैसे आज हमने इतना कमाया, इतना जो है साइड हसल से किया, लेकिन वो अगर फिज़िकली पड़े होते हैं तो वो ऐसा लगता है कि खर्च कर लें, कुछ खा लें, कुछ खरीद लें. लेकिन जब वो डिजिटल अकाउंट्स में होता ना, तो वो ऐसा माइंडसेट होता है कि अभी बैंक जाके निकालने पड़ेंगे, ATM जाके निकालने पड़ेंगे. तो उससे थोड़ा सी सुस्ती आती है और वो पैसे बच जाते हैं. तो सेविंग्स उस लिहाज से अगर हम डिजिटल अकाउंट्स में करें तो वो ज़्यादा जो है वो लॉन्ग टर्म रहती है एज़ कम्पेयर टू कि वो जो अगर आप फिज़िकली दराजों में या जो कबर्ड्स वगैरह में रखें तो वो ज़्यादा जो है मुझे बेहतर लगता है. मेरे लिए मनी है. हाँ, बट एक और एडवाइस जो यहाँ पे आपके सीनियर के हैसियत से मैं आपको दूंगा कि डोंट कीप मनी आइडल. उसको आइडल मत रखो यार, बिकॉज इन्फ्लेशन ईट्स इट यार. अभी तो देखो इन्फ्लेशन अभी पिछले कुछ महीने से कम हो गई, बट याद है ना 2 साल पहले इन्फ्लेशन, अभी वो मैं क्लिप भी सुन रहे थे ना, मेरा रोटी 12 रुपए की होती थी या 25 रुपए की रोटी हो गई है 2 साल में, उसकी प्राइस 3 साल में बढ़ के. सो डोंट कीप योर मनी आइडल इन एनी वॉलेट और एनीथिंग. बट खैर एनीवे यार, दिस पॉडकास्ट इज अबाउट यू गाइस. मैं अपना भाषण इस वक्त रोकता हूँ. अच्छा, तो अनस साहब तुमसे मैं एक और सवाल ये पूछूंगा कि ज़ाहिर फाइनेंशियल मुश्किलात भी आती होंगी. हर वक्त तो हर चीज़ स्मूथ नहीं चल रही होती ना, हंकी डोरी हर वक्त ज़िंदगी ऐसी नहीं चलती. मसाइल सबको आते हैं. कोई ऐसे जहाँ पे मामलात हुए कि जहाँ पे फाइनेंशियली कुछ इश्यूज़ हुए, प्रॉब्लम हुए, हाउ डिड यू मैनेज इट? क्या इस तरह की कोई उस वक्त क्या हैक था तुम्हारा? अच्छा, टू बी वेरी ऑनेस्ट, इन माई स्टूडेंट लाइफ, ये पूरे स्टूडेंट लाइफ इसी तरीके से ही चला है जो आपने भी सवाल किया. तो इसमें ये है कि मुझे ऐसा लगता है कि मेरे अंदर एक अच्छाई ये रही है कि मतलब कि मैं इसी की जो सिचुएशन में आ गया और मैंने देखा कि ये अभी पॉसिबिलिटी नहीं है और मुझे कुछ अपने एक्सपेंसेस को या अपनी जो चीज़ अभी मुझे चाहिए थी राइट नाउ वो मैं ना लूँ तो हो जाएगा काम. तो इस तरीके से मेरे अंदर एक इनर फीलिंग थी कि मैं रोक लेता था अपने आप को. सो मेरे लिए वो चीज़ बहुत अच्छी थी कि मैं अपने आप को रोक लेता था और चीज़ें उस तरीके से मेरे लिए डिफिकल्ट नहीं होती थी. तो एक ये मेरे लिए हैक रहा है, यानी अपनी ख्वाहिशात पे कंट्रोल तुमने हासिल कर लिया. 100%. जबरदस्त. सो अबाउट यू? यही है कि लाइक यू नीड टू नो योर प्रायोरिटीज़. राइट. When it comes to your finances, you need to know कि लाइक कब खर्चा करना है, कब दोस्तों के साथ बाहर जाना है, कब ये फ़ोन खरीदना है, कब ये कपड़े खरीदने हैं. So you need to know your priorities and what you can spend and what you can not. And honestly, previously ही अगर आपका ये mindset रहा saving वाला, तो that is like what's going to save you when you're in that situation कि अब तो पैसे ख़त्म हो गए end of the month, अब क्या करना है. तो वो ये कि अगर आपने सेविंग्स की हो पहले से, आपका पहले से ये माइंडसेट रहा हो, तो देन यूर लाइक ठीक. तुम लोग तो बहुत अच्छी बातें कर रहे हो. ये तो तुम जेनजी तो बदनाम है बहुत ज़्यादा. बदनाम है ना, खामखा बदनाम है. ऐसी फजूल लोगों ने बदनाम किया हुआ है. देखो कितनी अच्छी बातें कर रहे हैं सारे बच्चे. तो तुम क्या करते थे भाई, बताओ. सो बेसिकली एक होती है नेसेसिटीज, एक होती है वांट्स. तो एक जो है पेपर ले लिया, वांट्स एंड नीड्स या नेसेसिटीज पे काम किया, जो हमें ज़रूरत है उसको खरीदा. वांट्स को देखा कि सच में उसकी नीड है, अगर नहीं है तो नहीं खरीदा, अगर है तो उसको खरीद लिया. गाइस एक सोसाइटल प्रेशर तो होता है ना. वो हमारे जो है वो लाइबा ने नया आईफोन ले लिया और हमारा दोस्त जो है वो एक नया कोई चीज़ लेकर आ गया, फलाना चीज़ें. ये फीलिंग तो आती होगी ना यार कि आई नीड टू लेवल अप विद माय गैंग और ये सारी चीज़ें. सो
how did you overcome that thing? نہیں کرتے تھے یا فورس مجبوراً کر دیا کرتے تھے خرچہ, چل یار اس بار کر لیتے ہیں خرچہ, آگے پیسے بچا لیں گے؟ What was your, anyone who can answer? بندے لائک ہر بندے پہ ڈپینڈ کرتا ہے. اٹس اباؤٹ ڈسپلن. یو نیڈ ٹو ہیو دیٹ ڈسپلن. اوبویسلی پیپل آل اراؤنڈ یو, فیملی سے پریشر, دوستوں سے پریشر کہ او لوگ دے آر گوئنگ آؤٹ مور, انہوں نے یہ نیا فون لے لیا. یو نو لائک سوشلی بھی وی وانٹ ٹو شو اپ کہ دیکھو ہم بھی کر سکتے ہیں. صحیح. لیکن وہ یہ ڈسپلن کی بات ہے, آپ کو اپنا فیوچر دیکھنا ہے, ان کو اپنا فیوچر دیکھنا ہے. یو نیڈ ٹو سی دس اسپینڈنگ دیٹ یو ہیو. میں تو پریشان ہو جاتا ہوں میں کچھ, کیونکہ آئی ورک ٹورڈس یوتھ لیڈرشپ ڈیولپمنٹ ایز ویل, اور بہت سارے میں جین زی آپ لوگوں کی ایج گروپ کے لوگوں کو فالو کرتا ہوں. یار ہر وقت ریسٹورینٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں یار. اچھا اب ریسٹورینٹ میں جاؤ, ایک بندے کا 2,500 روپے 2,000 روپے, اس میں اسٹارٹر, کھانا, ڈرنکس, میٹھا ملا کے 3,000 روپے خرچہ. پتہ نہیں کہاں سے پیسے آ رہے ہیں یار. اب میں پیسہ کما رہا ہوں اور مجھے گھبراہٹ ہوتی ہے کہ یار کیسے, ہم مہینے میں 2 دفعہ ہم جاتے ہیں ریسٹورینٹ, ہمارا ایک حساب ہے. بٹ ہاؤ ڈو یو گائز, کیا کرتے ہیں بھائی یہ؟ I think ہمارے Gen Z is also like we don't hold back on spending for our happiness. All right. But it doesn't bring you happiness and you realize that, right? To a certain extent, جیسے اگر آپ فار ایگزامپل آپ دوستوں کے ساتھ باہر لنچ کرنے جا رہے ہو, Right. مے بی اور لائک آپ ڈپریشن میں گھر پہ پڑے اور مے بی یو نیڈ ٹو گو آؤٹ, تو ایسی چیزوں پہ اسپینڈ کرنا نا وی ڈونٹ ہولڈ بیک آلسو, کیونکہ وی نو کہ لائک دس از سم تھنگ دیٹ ول ہیلپ اس, یو نو. So آپ یہ کہتے ہیں کہ یار going to Zenders will bring more happiness than going to Javed Nihari perhaps. ڈپینڈ کرتا ہے اب اس کو لڑکے تو جاوید نہاری پہ ہی خوش ہو جاتے ہیں, ارے لے آؤ یار گریوی لے آؤ یار, اسی میں خوش ہیں, رائٹ. یہ خواتین پہ زیادہ لگتا ہے مجھے, بندے پہ ڈپینڈ کرتا ہے, ناٹ جنرلائز نہ کروں اس کو میں. چلو ٹھیک ہے جی. اینی لاسٹ ہیبٹ دیٹ یو ریئلی وش دیٹ, کوئی ایسی خواہش جو سوچتے کہ یار کاش یہ عادت پہلے سے پڑی ہوئی ہوتی. انس کوئی ایسی چیز, ہم اسپیسیفکلی فائنینشیل مینجمنٹ کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. آئی تھنک مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں نے اپنی اسٹوڈنٹ لائف کے اینڈ میں ہی نا اس آرٹ کو سیکھ لیا تھا, مجھے ایسا لگتا ہے. رائٹ. تو میرے لیے وہ نہیں تھا کہ یار میں اس سے پہلے شاید سیکھ لیتا تو ہو جاتا, بیکاز اس سے پہلے سیکھ لیتا تو کچھ ہونا نہیں تھا. ہونا ابھی تھا جب میں نے سیکھنا اسٹارٹ کیا اس کو. وہ تھی انویسٹنگ, کیونکہ جب پیسے آپ کے پاس آتے ہیں, اسکلس ڈیولپ کریں, اسکلس کو اپنے ڈیولپ کریں. آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا دور ہے. ابھی جو ورلڈ اکنامک فورم کی رپورٹ بھی آئی ریسنٹلی, آئی تھنک ایوری ون شوڈ ریڈ. وہ 2030 کا انہوں نے پریڈکٹ کیا ہے کہ ٹاپ 10 کون سی جاب ہوگی جو ڈکلائن ہو جائیں گی. تو آئی تھنک اس کے حساب سے اپنے آپ کو ٹیلر کریں اور دن بہ دن اپنے آپ پہ ورک کریں. سو اسکلز جب آپ کے پاس ہوں گی تو آپ کے ملٹیپل وہ ویریئنٹس بھی ہوں گے کمانے کے. تو جب آپ ایک سے زیادہ اسٹریم ہوگی تو پھر آپ کمائیں گے اور پھر اس کو آپ انویسٹ بھی کر سکتے ہیں. تو میری یہی ایڈوائس رہے گی. ایکسلنٹ. ہاؤ اباؤٹ یو سوہا؟ میری یہ ایڈوائس ہوگی کہ فائنینشیل نالج سب کو ہونی چاہیے, اینڈ ایوری ون شوڈ ٹیک دیٹ اسٹیپ فارورڈ خود, کہ وہ جا کے سیکھیں فائنینشلی سیونگ کیسے کرنی ہے, انویسٹمنٹ کیسے کرنی ہے, سمتھنگ دیٹ مجھے بھی کرنی چاہیے. یس ایبسلیوٹلی, چیریٹی بگنز ایٹ ہوم. ہاں, اینڈ بس پتہ ہونا چاہیے سب کو کہ آپ کس چیز کے لیے سیو کر رہے ہو, بھلے وہ شارٹ ٹرم گول ہو, لانگ ٹرم گول ہو, بٹ اف یو نو یور گول تو یو سیو بیٹر اینڈ یو مینیج یور فائنینسز بیٹر. ایکسلنٹ. اوکے, سو بیسیکلی اٹ واز ایئر آف 2023 جب میں ایک لائک یو ایس اے یوتھ لیت آرگنائزیشن تھی جو کہ لائک ایڈلٹس چلا رہے تھے وہ آرگنائزیشن کو. تو میں وہاں پہ میں نے جوائن کیا تھا ایز اے ریسرچر. تو وہ سارے لائک امیریکن تھے. تو میں نے یہ ریئلائز کیا کہ امیریکنس آر لائک آؤٹ آف ریٹ ریس بھی ہیں اور وہ کچھ نہ کچھ اپنا کر رہے ہیں. لائک یہاں پہ میں نے ریئلائز کیا کہ پاکستان میں صرف ایک بس بول دیا کہ گریڈس کے پیچھے بھاگو, مارکس کے پیچھے بھاگو, اینڈ دے آر جسٹ رننگ آفٹر دیٹ تھنگ کہ مارکس لینے, 4 GPA لینی اینڈ ایوری تھنگ لائک دیٹ. لیکن یہاں پہ جو اگر ہم اپنا اڈلٹ سے کچھ نہ کچھ چھوٹا موٹا بھی اسٹارٹ کریں, بھلے فیل ہوں گے, لیکن وہ جو ہے آپ کو لانگ ٹرم میں بہت کچھ سکھا دے گا اور بہت کچھ جو ہے آپ سیکھ پائیں گے اس سے, انسٹیڈ آف کہ صرف آپ جو ہے مارکس اور جو ہے ایک چھوٹے موٹے نمبروں کے لیے آپ بھاگتے رہیں, اسی کے پیچھے جو ہے آپ اپنی پوری زندگی وہ کر دیں. سو یہ کہ آپ چھوٹا موٹا ابھی سے اسٹارٹ کریں گے تو جو ہے آپ بہت کچھ سیکھ پائیں گے. ان دا اینڈ آپ جو ایک اچھا سکسیزفل اسٹارٹ اپ بھی آپ کھول سکتے ہیں اس حساب سے. ایبسلیوٹلی. آئی تھنک بڑا اچھا پوائنٹ بتایا اباؤٹ دا ریٹ ریس, بیکاز جب آپ شروع میں گریڈ کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں, پھر جب آپ پریکٹیکل لائف میں آتے ہیں تو آپ اسٹیٹس کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں. فلانے نے گاڑی لے لی, اس نے فون لے لیا, وہ ادھر گھومنے گیا ہوا ہے, وہ انسٹاگرام پہ یہ اسٹوریز لگا رہا ہے, یہ ساری چیزیں. اس ریٹ ریس سے اگر واقعی آپ ارلی ایج میں نکلنے میں کہ یار وہ اس کی لائف ہے, دس از مائی لائف, آئی مین آئی ول ناٹ شیپ مائی لائف اکارڈنگ ٹو ہاؤ ادر پیپل پرسیو اٹ ٹو بی, آئی ول شیپ مائی لائف ایز آئی وانٹ اٹ ٹو بی. آئی تھنک یہ اس عمر میں اگر ارلی 20s میں اگر آپ لوگوں کو اس بات کا اندازہ ہو جائے, آئی تھنک اٹ ول بی اے بگ ون فار یو گائز. بٹ تھینک یو سو مچ گائز, اٹ واز اے نائس سویٹ شارٹ ڈسکشن, بہت مزہ آیا. انس, سوہا, سہران, آپ تینوں کو میری طرف سے بہت بہت بیسٹ وشز, اور تھینک یو سو مچ ونس اگین.
Thank you. And thank you to you guys as well. I hope this very cute discussion that we had with these three हमारे scholars हैं और साथ साथ इन्होंने अपनी ज़िंदगी में financial management के हवाले से ये लोग क्या कर रहे हैं, आपने इनकी stories सुनी. I'm pretty sure इसमें से कुछ ना कुछ inspiration आप ज़रूर लेने में कामयाब होंगे. I really wish I was so इन चीज़ों के बारे में इतना focused मैं होता, मेरे अपना कोई side hustle होता when I was of their age, but this is amazing. Very, very enlightening and I will say energizing talk for me even at this age. Thank you so much for watching. अगली एपिसोड के साथ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे इस पॉडकास्ट सीरीज का जिसका नाम है Rise, which is powered by the Orange Tree Foundation and in collaboration with the Surti Foundation. Thank you for watching.